F6 2 इंजन वाले तैयारे और बड़ी तेजी से ये भी पैंतरा बदलने की सलाहियत रखते हैं। और अब F16 तैयारा परेड ग्राउंड में दाखिल हुआ चाहता है, जो कि फ्लाई पास के कायद एयर चीफ मार्शल जमाल खान उड़ा रहे हैं। ये 600 मील फी घंटे की रफ्तार से आपके सामने से जमीन से तकरीबन 200 फुट की मदद पर गुजरा है। ये आप F16 की जो टुकड़ियां देख रहे हैं, इसके आगे जो टुकड़ी है उसकी क़यादत एयर वाइस मार्शल सैयद मसूद हातिफ सितारा इम्तियाज तमग़े बिसालत कर रहे हैं, और दूसरी टुकड़ी की क़यादत एयर कमोडोर अलीउद्दीन सितारा बिसालत और तमग़े इम्तियाज कर रहे हैं। ये F16 की टुकड़ियां गुजरी आपके सामने से, और इसके पीछे हैं मिराज, जिसकी पहली टुकड़ी की क़यादत ग्रुप कैप्टन सत्तार अलवी सितारा जुरत और दूसरी टुकड़ी की विंग कमांडर रियाजुद्दीन शेख क़यादत फरमा रहे हैं। इसके पीछे A5 तैयारे हैं, जिसकी पहली टुकड़ी की क़यादत एयर कमोडोर अब्बास मिर्जा सितारा बिसालत तमग़े इम्तियाज और दूसरी टुकड़ी की क़यादत स्क्वाड्रन लीडर S मुज़फ़्फ़र अली। A6 की दोनों टुकड़ियों में से एक टुकड़ी की क़यादत ग्रुप कैप्टन बिलाल खान तमग़े बिसालत और दूसरी टुकड़ी की क़यादत विंग कमांडर शाहिद असलम कर रहे हैं। और इसके साथ ही ये फ्लाई पास का मुजाहरा खत्म हुआ। परेड के आखिर में 2 फ़ज़ाई मुजाहरे और होंगे। एक्शन का मुजाहरा मुलाज़ा फरमाएंगे। अगर आप कायद आज़म की तस्वीर की तरफ थोड़ी देर देखें तो वहाँ से थोड़ी देर के चंद लम्हों में आपको T-37 जेट तरबियती तैयारे आते हुए नजर आएंगे। और ये मुजाहरा पाकिस्तान एयरफोर्स एकेडमी की मशहूर शेर दिल टीम कर रही है। इसकी क़यादत विंग कमांडर असद महमूद अली कर रहे हैं। विंग कमांडर असद महमूद अली की क़यादत में T-37 का ये फॉर्मेशन का मुजाहरा। इनके एक तरफ फ्लाइट लेफ्टिनेंट रोहेल हैं और दूसरी तरफ फ्लाइट लेफ्टिनेंट खालिद जंजुआ हैं, और पीछे फ्लाइट लेफ्टिनेंट मती है। सबसे आगे कमांडर असद महमूद अली, उनके दाएं तरफ फ्लाइट लेफ्टिनेंट रोहेल, बाएं तरफ फ्लाइट लेफ्टिनेंट खालिद जंजुआ और पीछे फ्लाइट लेफ्टिनेंट मती। और अभी आपने देखा कि इन्होंने एक बॉक्स की शक्ल इख्तियार कर ली। अब ये लूप के बाद ये क्लोवर लीफ करेंगे। जी हाँ, क्लोवर लीफ करेंगे और फिर क्लोवर लीफ के बाद बाईं जानिब तो एक फॉर्मेशन बदलते हुए बॉक्स से स्वान में चले जाएंगे। क्लोवर लीफ टू द लेफ्ट। अभी तो ये बॉक्स की उसमें आ रहे हैं ना। जी और स्टीप टर्न में वो अपनी तरतीब बदल देंगे। अब ये टर्न ले रहे हैं ना, स्टीप टर्न ले रहे हैं। फिर उन्होंने बॉक्स फॉर्मेशन से स्टीप टर्न लिया। जी ये अब स्वान फॉर्मेशन कर रहे हैं। उसी टर्न में उन्होंने अपनी तरतीब बदल दी।
یہ انہوں نے ابھی ایک اور اسٹیپ ٹرن کی اور اب یہ آپ کو رول کر بیرل اب یہ باکس میں چلے جائیں گے باکس کے بعد پھر رول کریں گے جی ہاں پھر ونگ اوور کریں گے یہ سوان فارمیشن ہے جی اور یہاں سے اپنے آپ کو اب یہ پھر باکس فارمیشن میں تبدیل کریں گے ونگ کمانڈر اسد محمود علی کی قیادت میں اب یہ داہنے جانب ایک ونگ اوور کا ہے یہ پھر باکس فارمیشن ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے اور اس کے بعد ایک بیرل رول یا بیرل کی شکل میں گھومنے کا مظاہرہ اب انہوں نے اسٹیپ ٹرن لیا اور بیرل رول کا مظاہرہ یہ پھر باکس فارمیشن میں سامنے سے گزرے ہیں اب یہ بہت اوپر جائیں گے اور جب یہ گھوم کے واپس نیچے آئیں گے تو پھر یہ چاروں جہاز چار مختلف سمتوں میں اس طرح سے علیحدہ ہوں گے جیسے ایک بم پھٹتا ہے یا بم برسٹ کا مظاہرہ پاکستان ایئر فورس اکیڈمی کی شیر دل ٹیم کا یہ فلائی پاس کا مظاہرہ آپ نے دیکھا اور اب F-16 کا F-16 جہاز کا ایک مظاہرہ اس جہاز کو ونگ کمانڈر امجد جاوید اڑا رہے ہیں کیونکہ F-16 جہاز کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے اور پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ آواز کی رفتار سے بھی تیز اڑان کر سکتا ہے تو عموماً اس کے اندر جو پائلٹ ہے اس کا وزن اسی حساب سے بڑھ جاتا ہے اور یہ F-16 جہاز ونگ کمانڈر امجد جاوید اس جہاز کو پائلٹ کر رہے ہیں F-16 کو اور یہ اب ایک لوپ بنا یہ
F-16 جہاز نے ایک لوپ بنانے کا مظاہرہ کیا. اور اب یہ فضائی رول کا مظاہرہ. یہ اس جہاز کا جو کمال ہے وہ اس کی پیترا بدلنے کی استطاعت ہے، اور جس تیز رفتاری کے ساتھ یہ اپنے پیترا بدل سکتا ہے، یہ رول کا مظاہرہ ہے. وہ دنیا میں کسی اور جہاز میں یہ استطاعت نہیں ہے. اب یہ اسٹیپ ٹرن لے کے یہ دیکھیں کتنی تیزی سے یہ گھوم سکتا ہے. اب یہ طیارہ اپنی پوزیشن کو سیدھا کر کے اپنے پہیے کھول کے اور بہت کم رفتار سے بریک گراؤنڈ کے اوپر سے گزرے گا. اندازہ کیجئے کہ اتنا تیز اڑنے والا طیارہ 170 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے، صرف 170 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے بریک گراؤنڈ کے اوپر. اب یہ عمودی رول کرتا ہوا اوپر فضا میں غائب ہو جائے گا. یہ ابھی آئے گا اور رول کرتا ہوا عمودی پرواز پہ. اور یہ اب عمودی طور فضا بلند ہو گیا 1100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے. اور F-16 کا یہ مظاہرہ ختم. کی